शहरी औलिया में कोरोना के कारीवार डिप्टी डायरेक्टर FIA का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया। उधर निश्चित अस्पताल में गुज़िश्ता 72 घंटों के दौरान कोरोना में मुब्तला 7 मरीजों ने दम तोड़ दिया। कोरोना के बायस होने वाली अमवात की मजमूई तादाद 86 हो गई। डेरा गाजी खान में कोरोना वायरस के केसेस में बतदरीज इजाफा। डिवीजन भर में केसेस की तादाद 1048 हो गई। डायरेक्टर हेल्थ डॉक्टर जफर अब्बास ने कहा कि 5 अफराद की हालत तशवीशनाक और 13 अमवात हो चुकी हैं। 160 अफराद सेहतयाब और 823 अफराद को घरों में आइसोलेट किया गया। हमसाया मुल्क भारत से टिड्डियों के काफिले चोलिस्तान पहुंच गए। रहीम यार खान के इलाके मिंठार और चोलिस्तान के चकूक में टिड्डी दल के झुंड का हमला। फसलें टिड्डी दल की खुराक बनने लगीं। जिला इंतजामिया बेखबर, किसान अपनी मदद आप के तहत टिड्डी दल को भगाने में मसरूफ। मुल्तान में टिड्डी दल के बाद आम के बागात पर चमगादड़ों का हमला। नवाबपुर के इलाके में फ्लाइंग फॉक्स ने बागात तबाह कर दिए। बागबान अपनी मदद आप के तहत चमगादड़ों को भगाने में मसरूफ। कहते हैं महकमा ज़राअत को इत्तला दी, कोई भी नहीं आया। दरियाए सिंध बेकाबू, कटाव में शिद्दत आ गई। मौजा रखवा में 20 बस्तियां देरबुर्द होने के बावजूद कटाव जारी। सैकड़ों एकड़ ज़रई अराजी, फसलें, बागात और मुतादिद बस्तियां दरियाबुर्द। मुतासरीन की अपनी मदद आप के तहत नकल मकानी। इंतजामिया से कटाव रोकने के साथ मदद करने की अपील की। कोरोना वायरस मुल्तान की डेवलपमेंट को ले डूबा। मुल्तान में जारी तरक्याती मंसूबाजात के फंड कोरोना के बायस वापस उठा लिए गए। रवा माली साल के दौरान तरक्याती मंसूबाजात की मजमूई लागत 9 अरब में से सिर्फ 5 अरब रुपए ही खर्च किए जा सके। तरक्याती मंसूबाजात का 40% काम ना हो सका। रेलवे के 5 मंसूबे आइंदा 2 बरस में मुकम्मल होंगे। सेंट्रल डेवलपमेंट वर्किंग पार्टी ने 17 अरब 12 करोड़ रुपए मालियत के 5 रेलवे मंसूबों की TC1 की मंजूरी दे दी। मंसूबों में समासिटा बहावल नगर ट्रैक बहाली, डीजल इलेक्ट्रो लोकोमोटिव की रिकमीशनिंग शामिल। नवाबों के शहर में सीवरेज मसाइल होंगे हल। बारिशी पानी का निकास भी होगा जल्दी। कमिश्नर बहावलपुर आसिफ इकबाल चौधरी ने कॉर्पोरेशन हुदूद में मेगा सीवरेज स्कीम की प्रपोजल तैयार करा ली। मेगा सीवरेज स्कीम पर 2 अरब 40 करोड़ रुपए से जायद की लागत से डिस्पोजल स्टेशन, टिब्बा बदरशेर की अस्तर नौ तामीर और शहर की नई सीवरेज लाइन डाली जाएगी। PIA हुकाम का मुलाजिमीन की तनख्वाहों में 10 से 25% कमी का फैसला। CEO PIA एयर मार्शल अरशद मलिक ने मुलाजिमीन के नाम खत लिख दिया। कहा कोरोना के बायस एयरलाइन इंडस्ट्री को 314 अरब डॉलर का नुकसान हुआ। फजाई ऑपरेशन भी सिर्फ 10% रहा। फजाई ऑपरेशन बहाल होते ही तनख्वाहें आम सतह पर बहाल कर दी जाएंगी। वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी की जानिब से अवामी शिकायत का बरवक्त इजाला। मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी ने 100% शिकायत का इजाला करके पंजाब की दीगर 6 कंपनियों को पीछे छोड़ दिया। वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी रावलपिंडी दूसरे, सियालकोट तीसरे और फैसलाबाद चौथे नंबर पर रही। हुकूमत पंजाब का शहरियों की सहूलत बारे एहसन इकदाम। तरक्याती महकमों कॉरपोरेशन को अवामी सर्विस के लिए 75 दिनों की टाइमलाइन दे दी गई। कमर्शियल, रिहायशी, सनती इलाकों में इंफरादी तामीर की 30 दिनों में मंजूरी देना लाजिम करार। इदारा प्राइवेट हाउसिंग स्कीमों को 60 और इमारती इस्तेमाल की तब्दीली केस को 45 दिनों में मंजूर करने का पाबंद होगा। कमिश्नर मुल्तान शानुल हक ने मुरासले पर फौरी अमल दरामद का हुक्म दिया। डिप्टी कमिश्नर बहावलपुर शौजब सईद OSD तैनात। DG PHA लाहौर मुजफ्फर खान को DC बहावलपुर लगा दिया गया। दूसरी जानब CPO मुल्तान ने SHO थाना शाहरुख ने आलम का तबादला कर दिया। SHO थाना शाहरुख ने आलम अकरम सूरो को क्लोज टू पुलिस लाइन कर दिया गया। 30 जून से कबल तमाम अहदाफ मुकम्मल किए जाएं। कमिश्नर बहावलपुर आसिफ इकबाल का इजलास में हुक्म। कहते हैं डिवीजन भर में अब तक 6557 मिलियन रुपए का रेवेन्यू हदफ हासिल किया गया। रेवेन्यू अफसरान को महसूलात के अहदाफ तेजी से मुकम्मल करने की हिदायत की।
कमिश्नर डेरा गाजी खान साजिद जफर डाल की जेर सदारत इजलास डीजी खान और कबायली इलाकों में तरक्याती मंसूबों का जायजा लिया। कमिश्नर का तरक्याती मंसूबों की तकमील में गैर जरूरी ताखीर पर इजहार बरहमी, मौजूदा सूरत हाल का तस्वीरी और वीडियो रिकॉर्ड भी तलब किया। महकमों के अफसरान को तरक्याती कामों पर तवज्जो देने के अहकाम जारी किए। डिप्टी कमिश्नर डीजी खान ताहिर फारूक का ट्राइबल एरिया का दौरा, तरक्याती कामों का जायजा लिया। डीसी ने बीएमपी के थानों की अपग्रेडेशन, रोड्स और बीएचयूज, आरएचसी की सहूलियात का भी मुआयना किया। कबायली अवाम के साफ पानी की अदम फराहमी और लॉ एंड ऑर्डर से मुतालिक मसाइल सुने। मुल्तान के सरकारी अस्पतालों की आउटडोर वार्ड जुज़वी तौर पर बहाल। निश्तर अस्पताल, शहबाज शरीफ अस्पताल, सिविल अस्पताल, फातिमा जिन्ना अस्पताल में आउटडोर वार्ड खोल दी गईं। मरीजों की आमद का सिलसिला जारी। मास्क के बगैर इस अस्पताल में दाखिले पर पाबंदी लगा दी गई। कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए मकामी इंतजामिया की कार्रवाइयों में तेजी। असिस्टेंट कमिश्नर मेंशनाबाद मुजम्मिल इलियास और सीओ सैयद राशिद अजीज गजनवी का बाजारों का दौरा, एसओपीज की खिलाफवर्जी, भारी जुर्माने और दुकानें सील। दुकानदारों को सोशल डिस्टेंसिंग बारे खुसूसी हिदायत भी कर दी गईं। बहावलपुर में कोरोना बारे मास्क पहनने की नई पॉलिसी पर अमल दरामद। शहर की मार्केटों में सर्जिकल मास्क नायाब, गैर मेयारी मास्क आम हो गए। शहर की शाहराहों पर मुख्तलिफ मकामात पर मास्क के स्टॉल्स, 15 रुपए का मास्क 50 से 60 रुपए में फरोख्त। इंतजामिया कंट्रोल करने में नाकाम। मुल्तान में कोरोना वायरस को धोखा देने वाले शहरियों की जिंदगियों से खेलने लगे। कचहरी के मेन एंट्री गेट पर नस, कोरोना प्रोटेक्शन गेट में एंटी कोरोना महलूल के छिड़काव की बजाय सिर्फ पानी का इस्तेमाल किया जाने लगा। वकला और साइलिन ने तहफ्फुजात का इजहार कर दिया। इंतजामिया से नोटिस लेने का मुतालबा भी किया। बोरेवाला में एहसास कफालत प्रोग्राम सेंटर्स पर रिटेलर शहरियों को लूटने लगे। मुस्तहकीन से मिठाई के नाम पर 500 से 1000 रुपए की वसूली। मुस्तहकीन सरापा एहतजाज। इंतजामिया ने रिटेलर के खिलाफ कार्रवाई की यकीन दहानी करा दी। कोरोना टेस्ट रिपोर्ट्स में ताखीर, रोही की खबर पर कमिश्नर बहावलपुर का एक्शन। डिप्टी कमिश्नर रहीम यार खान ने अगले 2 से 3 रोज में रिपोर्ट बहावलपुर लैब से आने का इंदिया दे दिया। पार्लिमानी सेक्रेटरी और मेंबर सूबाई असम्बली सरदार ऑन हमीद डोगर और न्याज गशकोरी की वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी से मुलाकात। जनूबी पंजाब के मसाइल और सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। ऑन हमीद डोगर ने कहा कि इलाके के लोगों के मसाइल हल करने के लिए इकदाम किए जा रहे हैं। जल्द मुजफ्फरगढ़ को अच्छी खबर मिलेगी। डेरा गाजी खान एक्साइज टैक्सेशन दफ्तर में वन विंडो ऑपरेशन का आगाज। गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन के लिए ऑनलाइन अपॉइंटमेंट लेना जरूरी होगा। ईटीओ मुनव्वर रेन का कहना है कि बगैर अपॉइंटमेंट के कोई काम नहीं किया जाएगा। मास्क के बगैर दफ्तर में किसी को दाखिले की इजाजत नहीं होगी। बहावलपुर के सरकारी लारी अड्डे पर सहूलियात का फुकदान, न सायादार जगह और न ही पीने के साफ पानी का इंतजाम। मुसाफिरों और ट्रांसपोर्टर्स की मुश्किलात में इजाफा। सख्त गर्मी और में मुसाफिर और ट्रांसपोर्टर्स बिलबिला उठे। शहरियों का इंतजामिया से फौरी सहूलियात की फराहमी का मुतालबा। बहावलपुर में बिजली का ज्यादा इस्तेमाल, मैपको का बोसीदा तरसीली निजाम जवाब देने लगा। लोड ज्यादा डालने से शहर के बेशतर इलाकों में ट्रांसफार्मर्स जलने लगे। जंपर शॉर्ट होने और स्पार्किंग के बायस लोड शेडिंग, शहरियों को मुश्किलात का सामना। इंतजामिया से नोटिस लेने का मुतालबा कर दिया। मुल्तान के मुख्तलिफ चौकों पर बनाए गए फवारे अरसे दराज से गैर फाल। शहर में 10 से ज्यादा मुख्तलिफ चौकों पर फवारे बंद। कूड़े और गंदगी के ढेर, शाहराहों की खूबसूरती मांग पड़ने लगी। शहरियों का इंतजामिया से नोटिस लेकर फवारों को जल्द फाल करवाने का मुतालबा। राजनपुर में बंद रोड टूट फूट का शिकार। सड़क टूटने के बायस गाड़ियां खटारा होने लगीं। आए रोज हादसा भी मामूल बन गए। दुकानदारों का कारोबार मुतासिर। इलाका मकीन सराफा एहतजाज। मुजाहिरीन ने सड़क को फौरी तौर पर मुकम्मल तामीर करवाने का मुतालबा किया।
رحیم یار خان میں میپکو سٹی سب ڈویژن میں مبینہ کرپشن، اختیارات کو تجاوز کر کے ہاؤسنگ سوسائٹی اور بڑے پلازوں کو بجلی فراہم کر دی گئی۔ شہری نے میپکو سٹی سب ڈویژن میں مبینہ کرپشن کے خلاف ایف آئی اے سے رجوع کر لیا۔ ایف آئی اے کی ٹیم تحقیقات کے لیے رحیم یار خان آئی گی۔ رحیم یار خان میں تحصیل کونسل کی نقشہ لینڈ سب ڈویژن کی کارروائی، بغیر منظوری اور سہولیات نہ دینے پر ہاؤسنگ سوسائٹی سربے مہر، احمد گارڈن، گلشن رحمان، شفیع ٹاؤن، نوشہرہ کینال کو سیل کر دیا گیا۔ نقشے کی منظوری کے بغیر تعمیرات پر 63 دکانیں سربے مہر، پل سنی پر 12 دکانوں کو بغیر نقشہ منظوری پر سیل کیا گیا۔ تونسا شریف کے محلہ عیدگاہ وارڈ 20 میں پانی کا بحران، اسسٹنٹ کمشنر تونسا محمد یوسف نے روہی کی خبر پر ایکشن لے لیا۔ محلے میں فوری طور پر کام شروع، میونسپل کمیٹی تونسا کے حکام نے گلی میں 20 روز سے بند پانی کو چالو کر دیا۔ اہلیان محلہ روہی کی خبر پر فوری ایکشن پر خوشی سے نہال۔ صحت دشمنوں کے خلاف فوڈ اتھارٹی کی کارروائیاں، مظفر گڑھ میں لائسنس نہ ہونے اور صفائی کے ناقص نظام پر متعدد فیکٹریاں سیل، معروف برانڈز کی 1092 مس برانڈڈ بوتلیں، کیمیکل ڈرمز، فلنگ مشینز اور دیگر سامان برآمد۔ انصاف کی فراہمی اور شکایات کا ازالہ اولین ترجیح، آئی جی پنجاب شعیب دستگیر کی زیر صدارت ویڈیو لنک کانفرنس، پیشہ ورانہ امور کو مزید بہتر کرنے کا حکم، سٹیزن فیڈ بیک نظام کو مزید مؤثر بنانے کی ہدایت، 8787 کمپلینٹ مینجمنٹ سسٹم پر تبادلہ خیال، سی سی پی او، آر پی او سمیت دیگر افسران نے شرکت کی۔ رشوت ستانی کے خلاف اینٹی کرپشن کی کارروائی، بہاول نگر میں پٹواری راؤ اسلام رشوت لیتے ہوئے رنگے ہاتھوں گرفتار، رشوت کی 10,000 روپے کی رقم بھی برآمد۔ میاں والی میں ڈی پی او حسن اسد الوی کی کارروائی، تھانہ کنٹیاں کے علاقے سے 2 روز قبل اغوا ہونے والا 4 سالہ محمد ہادی بازیاب، اغوا کار فرار، ملزم کی گرفتاری کے لیے کارروائیاں تیز۔ بچے کے لواحقین نے ڈی پی او کی کارکردگی کو سراہتے ہوئے میاں والی پولیس کا شکریہ ادا کیا۔ صادق آباد میں پولیس کا سماج دشمن عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن، تھانہ احمد پور لمپا پولیس نے 9 ملزمان کو گرفتار کر لیا، بھاری مقدار میں منشیات اور داؤ پر لگی رقم برآمد، مقدمات بھی درج۔ کوٹ عباس کے نواحی گاؤں میں اوباش نوجوان کی 5 سالہ معصوم بچے سے بدفعلی کی کوشش، بچے کے شور مچانے نے ملزم دیوار پھیلانگ کر فرار، پولیس نے مقدمہ درج کر کے ملزم کی تلاش شروع کر دی۔ میلسی چوک میتلا میں پولٹری سپلائی ڈیلر کے دفتر میں دن دہاڑے ڈکیتی، 2 مسلح نقاب پوش ڈاکو گن پوائنٹ پر تجوری توڑ کر 1.5 لاکھ روپے نقدی لوٹ کر فرار، واردات کے بعد ملازمین کو ایک کمرے میں بند کر دیا گیا، سی سی ٹی وی فوٹیج روہی کو موصول۔ کبیروالا میں گزشتہ رات پولیس مقابلہ، فائرنگ کے تبادلے میں 1 ڈاکو ہلاک جبکہ 2 زخمی، ڈاکو تشویشناک حالت میں نشتر ہسپتال ملتان منتقل۔ کورونا کی موجودہ صورتحال کے پیش نظر پولیس فورس کی حفاظت کے لیے اہم قدم، ڈی پی او بہاولپور سہیب اشرف کی ضلع بھر کے تمام تھانوں میں ماسک اور سینیٹائزر کے استعمال کی سختی سے ہدایت، تمام تھانوں اور پولیس برانچز کو ماسک، سینیٹائزر اور شیلڈ حوالے کر دی گئیں۔ کورونا سے بچاؤ کے ایس او پیز پر سختی سے عمل درآمد کروایا جائے، ڈی پی او خانیوال کی سرکل افسران کے ساتھ میٹنگ، ٹریفک اہلکاروں کو آگاہی دینے اور خلاف ورزی پر جرمانے کرنے کی ہدایت کی۔ ملتان میں مرکزی تنظیم تاجران کی جانب سے 14 نمبر چنگی پر ماسک کی تقسیم، مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب جاوید اختر انصاری نے تاجروں میں ماسک فراہم کیے، صدر تنظیم تاجران رابی مارکیٹ شیخ عمران قریشی نے کہا کہ بازاروں میں ایس او پیز پر عمل درآمد کیا جا رہا ہے۔ بہاولپور میں محکمہ ہیلتھ کے دفاتر اور اسپتالوں میں مریضوں اور ان کے لواحقین سے بدتمیزی، چیف ایگزیکٹو ہیلتھ نے واقعے کا نوٹس لے لیا، احمد پور اسپتال میں مریض سے بدتمیزی پر انکوائری کا حکم، ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر کو انکوائری کر کے رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت کی۔
دفتر میں اے ای او کو ٹیچرز کے سامنے ٹیبل پر ٹانگیں رکھ کر بیٹھنا مہنگا پڑ گیا۔ رحیم یار خان میں پرائمری اسکول ٹیچر کی شکایت پر سی ای او ایجوکیشن نے اے ای او محمد وسیم کو معطل کر دیا۔ سی ای او ایجوکیشن نے محمد وسیم کو سی ای او آفس پابند کر دیا۔ ملتان کا اولڈ ایج ہوم 5 ماہ سے بجٹ سے محروم۔ ادارے کے پاس بجٹ نہ ہونے سے مشکلات کا سامنا۔ 5 ماہ سے بجلی اور گیس کے بل جمع نہ کروائے جا سکے۔ انچارج اولڈ ایج ہوم اقبال سہو نے کہا کہ ادارے میں رہائش پذیر بزرگ افراد کے لیے دیگر سہولیات کی فراہمی بھی بجٹ کی کمی سے متاثر ہے۔ جنوبی پنجاب صوبے کا سول سیکریٹریٹ بہاولپور میں بنے گا۔ ترجمان حکومت پنجاب سمیرہ ملک کی گفتگو۔ کہا وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار بہاولپور کو اپنا دوسرا گھر قرار دیتے ہیں۔ سول سیکریٹریٹ کے لیے حتمی فیصلہ وزیر اعظم کریں گے۔ ٹڈی دل کے خاتمے کے لیے انتظامیہ کی کاوشیں جاری۔ ٹڈی دل کے تدارک کے لیے موثر لیول پر کمیٹیوں کی ٹریننگ۔ ماہرین زراعت نے شرکاء کو آگاہی دی۔ میاں والی میں ممکنہ سیلاب سے بچاؤ کے لیے ریسکیو کی موک ایکسرسائز۔ پولیس، سول ڈیفنس سمیت دیگر محکموں کی شرکت۔ ڈپٹی کمشنر عمر شیر چٹھا نے مشقوں کا جائزہ لیا۔ تفتان بارڈر پر شہید ہونے والے جتوئی کلروالی کے رہائشی پاک فوج کے حوالدار کی نماز جنازہ ادا۔ شہید حوالدار ظفر خان فوجی اعزاز کے ساتھ مقامی قبرستان میں سپرد خاک۔ پاک فوج کے جوانوں کی طرف سے گارڈ آف آنر پیش۔ قبر پر پھولوں کے ہار بھی چڑھائے گئے۔ اور منفرد ذائقہ اور غذائیت کے لیے مشہور موسم گرما کی خاص سوغات فالسے کی فصل پک کر تیار۔ کہروڑ پکا میں سال بھر فصل کی دیکھ بھال کرنے والے کاشتکار پریشان۔ کسانوں کی امیدوں کے برعکس مارکیٹ میں فالسے کی قیمت انتہائی کم۔ کہتے ہیں ریٹ اچھا ملے تو محنت کشوں کے معاوضے میں بھی اضافہ کر سکتے ہیں۔